अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम हाफिज़ा सैयदा मरियम नदीम है। मैं दीन फितरत एकेडमी की प्रिंसिपल बात कर रही हूँ। दीन फितरत एकेडमी 2007 से लेकर 2021 तक जो है वो एक ऑनलाइन सिस्टम है जिसके तहत हम बच्चों को, बच्चियों को और उन ख़वातीन को जो कुरान मजीद पढ़ चुकी हैं मगर एक मर्तबा कुरान मजीद अपना जो है वो सुनाना चाहती हैं टीचर्स को, तो हमने ये एकेडमी जो है ये उनके लिए खोली है। और इस एकेडमी के अंदर हमने तकरीबन माशाअल्लाह से अपने पास जो है वो जितनी भी उस्तानियाँ रखी हैं वो सब हमारी बेटियों की तरीके से हैं। और मेरा ताल्लुक जामिया गुजरात से है, जो सबसे पहला जामिया था जो ख़वातीन के लिए खोला गया, और उसके बानी थे सैयद इनायतुल्लाह शाह बुखारी, जिनका बहुत बड़ा नाम है अल्हम्दुलिल्लाह। उनकी जो शागिर्द थी ज़कियत और रहमान शाह बुखारी, मैं उनकी स्टूडेंट्स में से हूँ। और मैं जब 10 साल की थी तो मैंने जामिया गुजरात से कुरान मजीद की तालीम ली, और मेरी सबसे पहली टीचर जो थी वो बाजी जान सुमैया थी, जिनसे मैंने कायदा पढ़ा। और बाजी जान मुनज़्ज़ा थी, बाजी जान सुरैया थी। और अल्लाह तबारक व ताला का बहुत शुक्र और बहुत एहसान है कि जिस तरीके से उन्होंने मुझे कायदा पढ़ाया वो बहुत आसान तरीका था, जिससे हमने ये कुरान मजीद को समझने और सीखने का तरीका सीखा। उसके बाद मैं जामियात सादात लिल बनीन वल बनात, जो मेरे वालिदैन ने खोला था, और घर में हम 7 बहन भाइयों को कुरान मजीद उसके ज़रिए हमने पढ़ा भी और हिफ्ज़ भी किया। और फिर मैंने शहादतुल आलमिया 4 साल का आलमा का कोर्स भी किया। उसके बाद जामियात सादात लिल बनीन वल बनात में एज अ नायब मोहतमिमा मैंने 9 साल काम किया अल्हम्दुलिल्लाह, और उसमें बहुत सारे शोबाजात खोले। सबसे पहले उसके अंदर जो शोबा मैंने खोला था वो था दौरे कुरान का, दौरे तफसीर का, जो कि डॉक्टर इसरार अहमद की 99 में जो दौरे तर्जुमा तफसीर कुरान के कैसेट्स मिले थे मुझे, उनको मैंने सुना। और पहली मर्तबा 14 महीने में पूरे कुरान मजीद का तर्जुमा और तफसीर मैंने पढ़ाया। उसके बाद जो शोबा मैंने खोला वो शोबा था शोबा नाजरा कुरान। शोबा नाजरा कुरान के अंदर चूंकि मेरे 7 बहन भाई हैं और उन सातों को हमारे वालिदैन ने कुरान मजीद के साथ जोड़ दिया था बचपन में, कि कहीं ऐसा ना हो कि मेरा एक बच्चा जो है वो कुरान मजीद का हाफिज हो और आलिम हो और क़यामत के दिन उसके सर पे जो है वो ताज पहनाया जाए, और मेरे दूसरे बच्चे कहें मुझसे कि बाबा हमारा क्या कसूर था, हमें भी ये ताज पहनना था तो हमें क्यों नहीं कुरान हिफ्ज कराया। तो हमारे वालिदैन ने अपने सातों बच्चों को इसी लाइन पे लगाया। तो मेरा जो भाई था सैयद याहिया रशीद, जो 9 साल की उम्र में हाफिज कुरान बन गया था माशाअल्लाह, उसके थ्रू जो है ना वो शोबा नाजरा कुरान मजीद की जो है ना एक सेक्शन खोला गया, जिसमें मेरा साथ दिया जो मेरी अपनी शागिर्द थी हाफिजा नाजिया अंबर और हाफिजा और नाजिया। इन्होंने मेरा साथ दिया नाजरा क्लास को खोलने में, और हमने बच्चों को कायदा पढ़ाया जिस तरीके से इस वक्त मैं आपके सामने पढ़ूंगी इंशाल्लाह और आप लोगों को सिखाऊंगी। और फिर हमने शोबा हिफ्स खोला। जो शोबा हिफ्स खोला हमने, तो वही बच्चे जो हमारे पास नाजरा कुरान मजीद पढ़ रहे थे उनको फिर हमने मुंतकिल किया अपने छोटे भाई सैयद याहिया रशीद की तरफ, और शोबा हिफ्स का बाकायदा आगाज हुआ। फिर चूंकि मेरा काम दर्स व तदरीस से रहा, और रबीउल अव्वल में बहुत से लोगों के घर में मैंने जाके दर्स व तदरीस का काम किया, जिसकी वजह से लोगों ने ये चाहा कि हमारी भी बच्चियां हाफिज बने और आलिम बने। तो हमने एक शोबा खोला, शोबा कुतुब, जो विफाकुल मदारिस से इल्हाक शुदा था, जिसमें 4 साल का आलिमा का कोर्स कराया जाता था,
اس میں میرا ساتھ دیا میرے بھائی نے سید محمد مامون رشید، اور انہوں نے ایک اکیلے ہوتے ہوئے پہلے سال کی تعلیم دی، سال اول کی، سال ثانی کی، سال ثالث کی، اور جو بچیاں وہ تیار کرتا گیا وہی بچیاں پھر اس کے رائٹ ہینڈ بنی، اور پھر شعبہ کتب اس طریقے سے ہمارے پاس چلا۔ ہم نے اپنے کام کو زیادہ وسیع نہیں پھیلایا، اس کو اتنا رکھا جتنا کہ ہم مینج کر سکتے ہیں، اور پھر ہم نے اس کام کو اچھی طریقے سے چلایا۔ اس میں میرے باقی بھائی بہنوں نے بھی ساتھ دیا، اور خاص طور سے ہمارے والدین نے ہمیں بہت زیادہ سرپرستی دی اس کے اندر، اور بہت زیادہ پورا کا پورا گھر انہوں نے جامعۃ السادات للبنین والبنات کو بنا دینے کے لیے جو ہے نا وہ ہمیں دے دیا تھا۔ بہرحال یہ تھوڑا سا آپ کو بیک گراؤنڈ اس لیے بتا رہی ہوں کہ یہ جو قاعدے کو پڑھانے کا ہم آپ کو طریقہ سکھا رہے ہیں اس وقت، وہ طریقہ جو ہے وہ بیسڈ ہے ہمارے بنیاد کا، جو کہ ہم نے جامعہ گجرات سے سیکھا، اور جہاں سے ہماری بیس بنی۔ تو جہاں سے آپ کی بیس بنتی ہے، اگر آپ کی بیس بہترین قسم کی بنی ہوئی ہوگی تو آپ جو ہے نا وہ قرآن مجید کو صحیح طور پر جو ہے نا وہ آگے پڑھ سکتی ہیں اور سمجھ سکتی ہیں۔ تو میں زیادہ ٹائم آپ کا نہیں لوں گی، میں صرف آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ ہم قاعدہ کیوں پڑھاتے ہیں۔ ہم قاعدہ اس لیے پڑھاتے ہیں لوگوں کو تاکہ آپ کو، قاعدے کا مطلب ہوتا ہے رولز اینڈ ریگولیشنز کیا ہیں، وہ جس کے ذریعے سے ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب کو پڑھنا ہے۔ کیونکہ اللہ پاک فرما رہا ہے اقرا بسم ربک الذی خلق، پڑھیے آپ اللہ کے نام سے، ٹھیک ہے۔ تو جب ہم اللہ کے نام سے قرآن مجید کو پڑھ رہے ہیں تو اس کے الفاظ جو ہیں وہ الفاظ ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ادا کیے، اور وہ الفاظ ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ادا کرنے کے بعد جبرائیل علیہ السلام تک پہنچائے، جبرائیل علیہ السلام سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب پر اترے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو الفاظ کا جامع دیا، اور پھر وہ قرآن مجید ہمارے پاس اس وقت موجود ہے۔ اور پہلی وحی میں ہی اللہ پاک فرما رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں قلم کے ذریعے، الذی علم بالقلم، اللہ نے قلم کے ذریعے تمہیں علم پہنچایا ہے، اور وہ باتیں بتائی ہیں جو تمہیں نہیں پتا تھا۔ تو ہم نے جہاں سے بھی پہلے قرآن مجید پڑھا ہوا ہے، جہاں سے بھی ہم نے پہلے قاعدہ پڑھا ہوا ہے، اگر اس میں تھوڑی سی کمی بیشی ہے تو ہمیں کیا کرنا ہے، ہمیں اس کمی بیشی کو اپنے دور کرنا ہے، اور ہمیں صحیح طور پر اپنے الفاظ کو ادا کرنے کی ضرورت ہے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ وہ الفاظ ہیں جو اللہ پاک نے ادا کیے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ادا کیے ہیں، اللہ کے رسول کے صحابہ کرام، تابعین، تبع تابعین، شہداء کربلا، اور کتنی بڑی بڑی ہستیاں جن کو آج ہم مانتے ہیں، جن کی شریعتوں پہ، جن کی بتائی ہوئی باتوں پہ میں اور آپ چلتے ہیں، انہوں نے اس قرآن مجید کو پڑھنے میں محنت کی۔ تو لہٰذا آپ لوگوں سے سب سے درخواست ہے کہ آپ اس محنت میں ہمارا ساتھ دیں اور قاعدے کو صحیح طریقے سے پڑھنے کی کوشش کریں۔ اگلی ویڈیوز میں آپ کو جو ہے وہ ہر تختی کے بارے میں پڑھنے کا اور سمجھنے کا طریقہ بتاؤں گی۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ اس سلسلے کی پہلی ویڈیو ہے۔